बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है खैरियत से होंगी। आज हम शुरू करते हैं लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का जो यूनिट 3 था उसका पार्ट 2। और इसमें जो है ना हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे कि कॉन्फ्लिक्ट है क्या, कॉन्फ्लिक्ट किस तरह इराइज होता है और हमने विद इन मैनेजमेंट हमने कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह रिजॉल्व करना है, कॉन्फ्लिक्ट की कौन कौन सी टाइप्स है। तो ये सब के सब जो है ना आज इसी पार्ट में हम इन डिटेल पढ़ेंगे। ओके, अच्छा, सबसे पहले कॉन्फ्लिक्ट है क्या। कॉन्फ्लिक्ट इज डिफाइंड एज कंसीक्वेंस ऑफ रियल और परसीव्ड डिफरेंसेस एंड म्यूचुअली एक्सक्लूसिव गोल्स, वैल्यूज, आइडियाज, एटीट्यूड्स, बिलीव्स, फीलिंग्स और एक्शन। याद रखिए, कॉन्फ्लिक्ट जिसको हम कहते हैं ना कि हमारे इख्तिलाफ जिसको हम कहते हैं, इख्तिलाफ किस चीज़ की कंसिक्वेंसेस होते हैं। ये जब हमारे दो बंदे होते हैं, दो बंदों के गोल्स, उसके एम्स या उसकी वैल्यूज़ में या उसके आइडियाज़ में, उसकी तसव्वुरात में, उसके एटीट्यूड्स में, उसकी बिलीव्स में डिफरेंसेस है। वो डिफरेंसेस दो किस्म की होगी, या तो रियल होगी, रियल ये कि अभी जो है ना उनके बिलीफ्स में अभी से जो है ना डिफरेंसेस शुरू है, रियल वर्ल्ड में एग्जिस्ट है, या परसीव्ड होते हैं। इनको खतरा है कि आगे जाके हमारे दरमियान ये डिफरेंसेस अराइज हो सकते हैं। तो ये रियल या परसीव्ड डिफरेंसेस जो लोगों के जो दो लोगों या दो से ज्यादा लोगों की गोल्स, ऑब्जेक्टिव्स में या उनकी वैल्यूज में, उनके कल्चर में, हत्ता कि जब ये कॉन्फ्लिक्ट, ये डिफरेंसेस होती, इसी डिफरेंसेस को हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन दीज टू आर मोर। ओके, कॉन्फ्लिक्ट इज डायनामिक। कॉन्फ्लिक्ट डायनामिक क्यों होता है? क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट ये शुरू भी हो सकता है, खत्म भी हो सकता है, ये पॉजिटिव भी हो सकता है, ये नेगेटिव भी हो सकता है, ये अल्टरनेट होता है, ये परमानेंट नहीं होता कि एक कॉन्फ्लिक्ट है और हमेशा से यही कॉन्फ्लिक्ट रहेगा। नहीं, ये चेंज हो सकता है। पॉजिटिव कॉन्फ्लिक्ट, नेगेटिव हम इन डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। पॉजिटिव कॉन्फ्लिक्ट वो होता है जिसको जो है ना जो पॉजिटिव कंसिक्वेंसेस को क्रिएट करते हैं। जैसा कि कॉन्फ्लिक्ट दो बंदों के दरमियान इख्तिलाफ है किसी आइडियाज के बारे में और इन्होंने उस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व कर लिया, तो इसी कॉन्फ्लिक्ट के रिजल्ट की वजह से इनोवेशन आते हैं, ग्रोथ आती है, डीपर अंडरस्टैंडिंग, एक बात की तरफ जो है ना एक डिसीजन में जो है ना डीपर अंडरस्टैंडिंग क्रिएट होता है। लेकिन अदर एस्पेक्ट जो नेगेटिव कॉन्फ्लिक्ट होता है, इसी की वजह से जो है ना डिस्ट्रक्शन आते हैं और भी खराबी आती है। ओके, हेल्दी और डिस्फंक्शनल। हेल्दी जैसा कि पॉजिटिव कॉन्फ्लिक्ट हेल्दी कॉन्फ्लिक्ट है, नेगेटिव कॉन्फ्लिक्ट ये क्या है, डिस्फंक्शनल कॉन्फ्लिक्ट है। अच्छा, अब कॉन्फ्लिक्ट के मेनली हम इसको दो टाइप्स पे कैटेगराइज करते हैं। एक होता है इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट, दूसरा होता है इंटरपर्सनल। इंट्रापर्सनल विद इन वन इंडिविजुअल जो कॉन्फ्लिक्ट होता है, जैसे कि इंडिविजुअल अपने दरमियान अपने मन में जिसकी कॉन्फ्लिक्ट होता है, जो डिजायर के साथ कम्पीट करता है, जो अपने गोल्स वैल्यू के साथ कम्पीट करता है। जैसा कि एक बंदा होता है कि वो जो है ना वो कहता है कि मैंने बाहर जाना है, दोस्तों के साथ बाहर क्या करना है, बाहर जो है ना मैंने जाना है। लेकिन दूसरा उन्होंने जो है ना अपने डिजायर के खिलाफ एक कम्प्लेट होता है कि नहीं यार, दोस्तों के साथ बाहर घूमना फिरना क्यों करते हो, अभी अपना स्टडी क्यों नहीं करते, इसी वक्त में जो वक्त आप दोस्तों के साथ जाया करते हो उसमें अपना स्टडी करो। तो ये विद इन एन इंडिविजुअल ये कम्प्लिक्ट होता है। दूसरा होता है इंटरपर्सनल कम्प्लिक्ट। इंटरपर्सनल कम्प्लिक्ट बिटवीन टू और मोर इंडिविजुअल होता है, जैसा कि जो आकर होते हैं जैसे ड्यू टू मिसअंडरस्टैंडिंग, या दो बंदों के इंटरेस्ट में कम्प्लिक्ट डिफरेंसेस है, या पर्सनालिटी में क्लैशेस है दो बंदों की। तो ये क्या होता है, ये दो बंदों के दरमियान, दो से ज्यादा बंदों के दरमियान जो इंटर डिफरेंसेस होते हैं, तो उसको हम कहते हैं इंटरपर्सनल कम्प्लिक्ट। अच्छा, फिर इसके बाद आते हैं इंट्रा ग्रुप कम्प्लेक्ट। इंट्रा ग्रुप में जब दो विद इन अ ग्रुप जब कम्प्लेक्ट, तो विद इन अ ग्रुप में एक ही ग्रुप है, एक ही क्लास है, एक ही क्लास है, उस क्लास के दरमियान अंदर लोगों के दरमियान कम्प्लेक्ट है। एंटर ग्रुप दो ग्रुप्स या दो क्लासेस है और दो क्लासेस के दरमियान कम्प्लेक्ट है। एक क्लास तो अपनी दरमियान एक क्लास के स्टूडेंट जो है ना वो यकजा है, एक ही कॉमन इंटरेस्ट है उनका, लेकिन बाहर के क्लास के साथ उनका कॉन्फ्लिक्ट है। ओके, इन ऑर्गेनाइजेशन कॉन्फ्लिक्ट्स आकर इज कॉम्पिटिटिव कॉन्फ्लिक्ट एंड डिसरप्टिव कॉन्फ्लिक्ट। दो किस्म की कॉम्पिटिटिव कॉन्फ्लिक्ट एक होता है, दूसरा होता है डिसरप्टिव कॉन्फ्लिक्ट। ये मोस्टली ऑर्गेनाइजेशन में होते हैं। कॉम्पिटिटिव कॉन्फ्लिक्ट जिसको हम विन लूज कॉन्फ्लिक्ट भी कहते हैं, जो हमने पहली वाली यूनिट में पढ़ा था। ये क्या होता है, पहली वाली पार्ट में ये विन लूज कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है
کہ کمپٹیٹیو میں جو ہے نا انسان ٹرائی کرتا ہے کہ میں سب سے زیادہ اچیو کروں, مجھے سب سے زیادہ بینیفٹس مل جائے, اور دوسرا جو ہے نا وہ کیا کر جائے, وہ لوز کر جائے. لیکن یاد رکھیے اس میں دوسرے کی ڈسٹرکشن نہیں ہوتی, دوسرے کو مکمل ایلیمنیٹ یا ختم کرنا نہیں ہوتا. اوکے, اس میں صرف یہ ہوتا ہے کہ بینیفٹس مجھے مل جائے, دوسرا جو ہے نا وہ لوز کر جائے. پہلی defines competitive conflict as a victory for one side and a lose for the other side. لیکن لوز کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ مکمل طور پہ وہ ختم ہو جائے, اوکے, ایلیمنیٹ ہو جائے. جیسا کہ میں نے پہلے پارٹ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیا تھا کار کا, کہ ایک بندہ ہے وہ پرانا کار ہے, گاڑی ہے, وہ سیل کر رہا ہے, یوز کار ہے. تو یوز کار میں وہ کیا کرے گا, وہ اپنی طرف جو ہے نا زیادہ وہ صفات ان کا بیان کرے گا کہ اس میں یہ کوالٹیز ہے, یہ ہے, تاکہ ان کو زیادہ پیسے مل جائے, اور دوسری جو ہے نا دوسری سے وہ زیادہ پیسے وہ کیا کرے, حاصل کرے. تو دوسری کو لوز کرنا چاہتا ہے. The goals of each side are mutually incompatible. اب دونوں کے درمیان جو گولز ہیں وہ انکمپیٹیبل ہے. ایک جو ہے نا ایک پرائز بتا رہا ہے, دوسرا پرائز بتا رہا ہے. But the emphasis is on winning, not the defeat of the opponent. لیکن اس میں ایمپسس کس چیز کے پہ ہوتا ہے کہ مجھے جو ہے نا جیت حاصل ہو جائے. اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ دوسروں کو میں ڈیفیٹ کروں, مقصد یہ ہوتا ہے کہ مجھے زیادہ پیسے مل جائے. اوکے, when one side is clearly won, competition has terminated. جب ایک سائڈ کلیئرلی جو ہے نا وہ جیت جائے, جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ بندہ جو ہے نا ایک جو سیل کر رہا ہے وہ بتا رہا ہے کہ مجھے 10 لاکھ دینی ہے, جو پرچیز کر رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں میں نے 8 لاکھ اس گاڑی کی دینی ہے. اب اس بندے کا ایم کیا ہے کہ میں اس سے 2 لاکھ زیادہ لے لوں, اس کا ایم کیا ہے کہ میں ان سے 2 لاکھ ان کو 2 لاکھ کم دے دوں. اب دونوں کا مقصد یہ نہیں کہ دوسرے کو میں مکمل طور پہ ڈسٹرائی کروں, یہ جو ہے نا ان کو گاڑی دے رہا ہے, لیکن صرف ان کا مطلب ہے کہ 2 لاکھ میں ان سے زیادہ لے لوں. اوکے, تو ادھر جو ہے نا کنفلکٹ کب ختم ہوگا, جب یہ 2 لاکھ جو ہے نا زیادہ لے گا, یہ دوسرا جو ہے نا یہ 2 لاکھ جو ہے نا وہ کم دے گا اس بندے کو, تو کنفلکٹ تب ختم ہوگا. دوسری سائڈ پہ جو ہے نا کیا ہے کہ ہے ڈسٹرپٹیو کنفلکٹ. ڈسٹرپٹیو میں یہ جو ہے نا اپنی ویننگ پہ اتنا فوکس نہیں کرتا جتنا دوسری کی ڈیفیٹ پہ فوکس کرتا ہے, جتنا دوسری کی ڈسٹرکشن پہ فوکس کرتا ہے. اوکے, یہ چاہتا ہے کہ دوسرا بندہ جو اپوننٹ ہے وہ ڈسٹرکٹ اور ایلیمنیٹ ہو جائے. ڈسٹرپٹیو کنفلکٹ ان کنٹراسٹ ڈز ناٹ فالو اینی میوچلی ایکسیپٹیبل سیٹ آف رولز اینڈ ڈز ناٹ ایمفسائز آن ویننگ. یہ جو ہے نا اس کی رولز بھی نہیں ہوتی اور یہ جو ہے نا ویننگ پہ بھی ایمفسائز نہیں کرتا. The parties involved are engaged in activities to defeat or eliminate the opponent. اب دونوں کا یہ کوشش ہوتا ہے کہ میں اپنی مخالف کو کیا کروں, اس کو ڈیفیٹ کروں, اس کو ایلیمنیٹ کروں. This type of conflict takes place in an environment charged with fears, anger and stress. یہ وہاں پہ ہوگا جہاں پہ جو ہے نا فیئر ہوتا ہے, اینگر ہوتا ہے, اسٹریس ہوتا ہے, جیسے کہ دو بندوں کے درمیان جھگڑا ہوتا ہے. وہ جھگڑا فزیکل فائٹ ہوتا ہے. فزیکل فائٹ میں کیا کرتے ہیں, دوسرے کو جو ہے نا وہ مکمل زیر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اوکے, اچھا, کنفلکٹ کی پازیٹیو اور نیگیٹو ایسپیکٹ کون کون سی ہیں؟ پازیٹیو ایسپیکٹ آف دا کنفلکٹ, a certain amount of conflict is beneficial to an organization. certain amount of conflict جو ہے وہ beneficial ہوتا ہے. conflict can also increase creativity by acting as a stimulus for developing new ideas or identifying methods for solve problems. اب کچھ کنفلکٹ ایسے ہوتے ہیں جیسا کہ میں ایک پوائنٹ آف ویو پہ سوچتا ہوں, دوسرا بندہ میرا اپنے دوسری پوائنٹ آف ویو پہ ہو سکتا ہے کہ اس کا جو پوائنٹ آف ویو ہو وہ ایک نیو وے سے وہ سوچتے ہو اور ایک نیو آئیڈیا جنریٹ کرتے ہو جس کے تھرو ہم پرابلم کو سالو کریں. کنفلکٹ آلسو ہیلپس people are recognize legitimate differences within the organization. اب کنفلکٹ کے تھرو جو ہے نا لوگ جو legitimate differences ہوتے ہیں وہ differences جس کے تھرو جو point of view, different point of view, ایک creative, ایک new point of view arise ہوتے ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ legitimate differences اس کے ہو لیکن legitimate ہو. اچھا, and serves as a powerful motivator to improve performance and effectiveness as well as satisfaction. اور یہ جو ڈفرینسز ہے اسی کے تھرو یہ ایک پاورفل موٹیویٹر بھی ثابت ہو سکتا ہے پرفارمنس کو امپروو کرنے کے لیے. کیونکہ جب ان کی جو ڈفرینسز ہے, ان کی جو پوائنٹ آف ویو ہے, اپوننٹ پوائنٹ آف ویو ہے, وہ کیا ہو, جب وہ جو ہے نا لیجیٹمیٹ ہو, تو جب ہم کنفلکٹ کو ریزالو کریں اور اس کا پوائنٹ آف ویو جو ہے نا وہ بہتر ثابت ہو جائے, تو جو مخالف ہے اس کے لیے پھر کیا ہوتا ہے, یہ ایک موٹیویٹر ہوتا ہے کہ انہوں نے اتنا اچھا پوائنٹ آف ویو پریزنٹ کیا تھا, اتنا اچھے جو ہے نا ان کی ریزلٹس تھی, تو مجھے بھی جو ہے نا اپنی پرفارمنس پہ فوکس کرنا ہے. ساتھ میں جو ہے نا اس سے سیٹسفیکشن بھی ملتا ہے. جب بھی جو ہے نا کنفلکٹ ریزالو ہوتا ہے تو جس بندے کا پوائنٹ آف ویو بہتر ہوتا ہے تو اسی سیٹسفیکشن بھی ملتا ہے, اور جس کا خراب ہوتا ہے اس کی بھی سیٹسفیکشن ملتا ہے کہ میں بھی جو ہے نا نقصان سے بچ گیا. اوکے, اچھا, مینیجنگ کنفلکٹ از این ایسینشیل اسکل فار مینیجر
एंड इंडीड ऑल नर्सेज। ये मैनेजिंग कॉम्प्लेक्स जो है ना, ये नर्सेज और जितने भी मैनेजर हो उसके लिए बहुत एसेंशियल स्किल्स है। अवॉइडिंग अननेसेसरी कॉम्प्लेक्ट, अलाउइंग कॉम्प्लेक्ट टू मेक वर्स एंड रिमेन अनरिजॉल्व्ड डिमोरलाइज द मैनेजर्स इफेक्टिवनेस एंड कैन रिजल्ट इन डिससैटिस्फाइड स्टाफ इन टर्नओवर। अगर मैनेजर कॉम्प्लेक्ट जो है ना अच्छी तरीके से रिजॉल्व नहीं करती, अननेसेसरी कॉम्प्लेक्ट जो है ना वो प्रोड्यूस करते हैं और कॉम्प्लेक्ट को वक्त के टाइमली जो है ना उसको रिजॉल्व नहीं करती, तो फिर क्या होता है, स्टाफ डिससेटिस्फाइड होता है और टर्न ओवर जो है ना वो बन जाता है, लोग जो है ना वहां से रिजाइन करना शुरू करते हैं। Resolving conflict on the other hand can lead to better outcomes both with the immediate situation and encourage the manager to resolve conflict in the future। अगर आप जो है ना conflict को रिजॉल्व करते हो तो क्या करते हैं, अगर रिजॉल्व करते हो तो इसके बेहतरीन आउटकम्स आते हैं। आउटकम मैनेजर के लिए भी होते हैं, सिचुएशन भी अच्छी तरह हैंडल होते हैं और आगे के लिए जो है ना फ्यूचर के लिए भी फिर जो है ना वही कॉन्फ्लिक्ट अच्छी तरीके से रिजॉल्व होते हैं और ट्रस्ट भी बिल्डअप होता है उसी मैनेजर पे। ओके, अच्छा, अब काजेज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट कौन कौन सी काजेज है कॉन्फ्लिक्ट की। सबसे पहले काज तो ये कि पुअर मैनेजमेंट है, मैनेजिंग जो है ना मैनेजर अपनी रिस्पांसिबिलिटी सही तरीके से परफॉर्म नहीं कर रही। अनफेयर ट्रीटमेंट है, एक बंदे के साथ एक जैसा सलूक, दूसरे बंदे के साथ दूसरे जैसा, तो ऑलरेडी जिसके साथ खराब सलूक हो रहा है तो वो जो है ना क्या करेगा, अपना आवाज उठाएगा। अनक्लियर जॉब रूल्स क्लियर नहीं है, एक बंदा दूसरे का काम कर रहा है, दूसरा बंदा दूसरे का काम कर रहा है। एनएडीकेट ट्रेनिंग सही नहीं दी गई है, वो जो भी काम करते हैं तो अप टू स्टैंडर्ड वो परफॉर्म नहीं करती। कम्युनिकेशन पुअर है, आप काम तो सही करते हैं लेकिन दूसरे के साथ आपने कम्युनिकेट सही तरीके से नहीं किया, उन्होंने जो है ना गलत कंसिडर किया, मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया। पुअर वर्क एनवायरनमेंट सही नहीं है, वर्किंग एनवायरनमेंट नहीं है। फॉर एग्जाम्पल क्लासरूम है, उसमें आप स्टडी करते हो और बाकी बाहर जो है ना एनवायरनमेंट ऐसा है कि बाहर जो है ना सड़क पे गाड़ी चलते फिरते हैं, तो ये पुअर वर्क एनवायरनमेंट है। लेक ऑफ इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं है, बुलिंग एंड हेरासमेंट है, लोग जो है ना आपको हर्ट करते हैं, आपको हेरास करते हैं, तो इसकी वजह से भी कॉन्फ्लिक्ट अराइज होते हैं। ओके, अच्छा जी, अब हम पढ़ते हैं कॉन्फ्लिक्ट प्रोसेस मॉडल। ओके, जैसे कि कॉन्फ्लिक्ट के बारे में हमने डिटेल से पढ़ा, इसकी काजेज के बारे में, तो अब कॉन्फ्लिक्ट जो है ना ये जब एराइज होता है, एराइज के बाद किस तरह हम इसको सॉल्व करते हैं, तो इसी के लिए जो है ना डिफरेंट मॉडल यूज की गई है। बिफोर तेवरिस ने जो है ना उनको प्रेजेंट की है। अब सेवरल ऑथर्स हैव प्रपोज्ड मॉडल फॉर एग्जामिनिंग कॉन्फ्लिक्ट्स, जैसा कि फोंडे है या फेली है या थॉमस है, तो इन लोगों ने जो है ना डिफरेंट मॉडल्स प्रेजेंट की है और उन मॉडल का मेन एम क्या था कि कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह जनरेट होता है और किस तरह हम इसको सॉल्व करेंगे। ओके, ऑल फॉलो अ जनरल फॉर्मेट फॉर एग्जामिनिंग कॉन्फ्लिक्ट, सब ने जो है ना एग्जामिन कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह हम एग्जामिन करेंगे तो उसके लिए एक जनरल फॉर्मेट सबने जो है ना प्रेजेंट की है। दीज मॉडल प्रोवाइड अ फ्रेमवर्क दैट हेल्प explain how and why conflict occurs and ultimately how one can minimize conflict or resolve it with the least amount of negative outcome। अब इन सब ने जो है ना काम किस बात पे की है, सबका एक जनरल फॉर्मेट है, एक जनरल फॉर्मेट इन्होंने यूज किया, फ्रेमवर्क यूज की है और सबका एम यही है कि conflict जो है ना क्यों और किस तरह जो है ना एराइज होता है। अब हम conflict को रिजॉल्व करेंगे तो किस तरह हम conflict को मिनिमाइज करेंगे और मिनिमाइज हम इस तरह करेंगे ताकि उसकी नेगेटिव इम्पैक्ट्स, नेगेटिव आउटकम जो है ना वो सबसे ज़्यादा कम हो। तो सब तेवरिस ने जो है ना सब आतर ने इसी बात पे काम की है। कॉन्फ्लिक्ट एंड इट्स रेजोल्यूशन डेवलप अकॉर्डिंग टू अ स्पेसिफिक प्रोसेस। अब कॉन्फ्लिक्ट किस तरह राइज होता है, किस तरह रिजॉल्व करेंगे, तो ये एक स्पेसिफिक प्रोसेस है। इसका स्पेसिफिक प्रोसेस कौन सा है? दिस प्रोसेस बिगिंस विद सर्टेन प्री एग्जिस्टिंग कंडीशन, एंटेसिडेंट कंडीशंस। द पार्टीज आर इन्फ्लुएंस्ड बाय देयर फीलिंग्स और परसेप्शंस अबाउट द सिचुएशन परसीव्ड ऑफ फेल्ड कॉन्फ्लिक्ट। तो सबसे पहले एंटेसिडेंट कंडीशंस होते हैं, फिर इसके बाद जो है ना जो लोग होते हैं, लोगों को उस एंटेसिडेंट कंडीशन से वो परसीव्ड या फेल्ड कॉन्फ्लिक्ट लेते हैं, फिर वो परसीव्ड या फेल्ड कॉन्फ्लिक्ट वो जो है ना इवॉल्व होते हैं, वो एराइज होते हैं बिहेवियर में और बिहेवियर के बाद फिर जो है ना कॉन्फ्लिक्ट एग्जिबिट होता है। एग्जिबिशन, कॉन्फ्लिक्ट एग्जिबिशन के बाद जो है ना फिर उसको रिजॉल्व या सप्रेस करने की कोशिश की जाती है और एट द एंड जो है ना आउटकम्स एराइज होते हैं। अब इन्हीं एक एक स्टेप को हम इन डिटेल पढ़ेंगे कि सबसे पहले जो है ना एंटेसिडेंट कंडीशन कौन कौन सी है, फिर परसीव्ड कॉन्फ्लिक्ट कौन सी है, फेल्ड कॉन्फ्लिक्ट कौन सी है, फिर कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर किस तरह एराइज होता है और इसके बाद जो है ना कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व किस तरह होता है या सप्रेस होता है और आउटकम जो है ना वो
کون کون سی آتی ہے؟ اچھا، سب سے پہلے جو ہمارے پاس ہے وہ ہے اینٹیسیڈنٹ کنڈیشنز۔ اینٹیسیڈنٹ کنڈیشن میں کیا ہوتا ہے؟ آر ایسوسیٹڈ ود انکریز ان کمپلیکٹ اینٹیسیڈنٹ کنڈیشنز پروپیل اے سچویشن ٹوورڈ کمپلیکس اینڈ نرسنگ اینٹیسیڈنٹ کنڈیشن۔ اب اینٹیسیڈنٹ کنڈیشن کیا ہے؟ یہ کمپلیکٹ کو ارائز کرتا ہے، ایک ایسی سچویشن جس کی وجہ سے کمپلیکٹ ارائز ہوتا ہے، ڈفرینس آف اوپینینس ارائز ہوتے ہیں، تو اسی سچویشن کو ہم کہتے ہیں، اسی کنڈیشن کو ہم کہتے ہیں اینٹیسیڈنٹ کنڈیشن۔ اوکے، اب یہ جو ہے نا، یہ سچویشن کیا ہوتا ہے؟ یہ کمپلیکٹ ارائز کرتا ہے۔ اور نرسنگ میں اینٹیسیڈنٹ کنڈیشن کیا ہوتے ہیں؟ جیسے کہ ہم نے جو ہے نا پہلے والے ابھی جو ہے نا ہم نے پڑھا، یہ کازز آف کمپلیکٹ، یہ کازز آف کمپلیکٹ ساری کی ساری جو ہے نا یہ اینٹیسیڈنٹ کنڈیشنز ہی ہے جو کمپلیکٹ ارائز کرنے کی سبب بنتے ہیں۔ جیسا کہ انکمپیٹیبل گولز ہیں، گول جو ہے نا وہ میوچلی اچیو نہیں ہو رہے، دو لوگ ہیں، دونوں کی گول جو ہے نا انکمپیٹیبل ہے، وہ میوچلی ایکسکلوسیو ہے، ایٹ دا سیم ٹائم اکر نہیں ہو رہی، تو آلریڈی ایک کہے گا کہ میں اپنی گول کو پہلے اچیو کرتا ہوں، دوسرا کہے نہیں میں نے اچیو کرنی، تو انکمپیٹیبلٹی آتا ہے اور اسی کو اسے کمپلیکٹ ارائز ہوتے ہیں۔ ڈفرینس ان ویلیوز اینڈ بلیفس، ویلیو بلیف میں ڈفرینسز ہے، ہر ایک جو ہے نا اپنی پریکٹس پہ عمل کرے گا، دوسرا جو ہے نا اس کا مخالفت کرے گا۔ ٹاسک انٹر ڈیپینڈنس، دو بندے ہیں، دونوں کی ٹاسک انٹر ڈیپینڈنٹ ہے، ایک دوسرے پہ جو ہے نا ریلائنٹ ہے۔ اب ایک جو ہے نا کہے گا کہ میں نے بریک لینے، دوسرا کہے گا کہ نہیں میرے ساتھ کام کرو، تو اسی کی وجہ سے جو ہے کمپلیکٹ ارائز ہوگا۔ انکلیئر اور ایمبیگوس جاب رولز ہے، دو بندے جاب کر رہے ہیں لیکن دونوں کی سیم جگہ پہ جاب کر رہے ہیں، لیکن دونوں کی جاب رول جو ہے نا وہ کلیئر نہیں ہے، واضح نہیں ہے، تو ایک جو ہے نا وہ کہے گا کہ آپ یہ کام کرو، دوسرا کہے گا کہ نہیں میں نے یہ کام نہیں کرنی، آپ یہ کام کرو، تو اسی وجہ سے کمپلیکٹ ارائز ہوتا ہے۔ کمپٹیشن فار لمیٹڈ ریسورسز کم ہے، ایک کہے گا کہ میں نے اپنے کام کے لیے یہ چیزیں لینی ہے، دوسرا کہے گا نہیں مجھے اس کی ضرورت ہے، تو ریسورسز کی کمی کی وجہ سے ڈسکریمنیشن ہوتے ہیں، انفیئر ٹریٹمنٹ ہوتے ہیں، ایک کو جو ہے نا چھٹی دی جاتی ہے، دوسری بندے کو جو ہے نا چھٹی نہیں دی جاتی، آلریڈی دوسرا جو ہے نا وہ سوچے گا کہ میرے ساتھ جو ہے نا زیادتی ہو رہی ہے، اور اس کی ذہن میں ایک ڈفرینس آف اوپینین یا کمپلیکٹ جو ہے نا وہ ارائز ہوگا۔ تو سب سے پہلے یہ کیا ہے؟ اینٹیسیڈنٹ کنڈیشنز ہے جو کمپلیکٹ ارائز ہونے کے سبب بنتے ہیں۔ اب اس کے بعد اینٹیسیڈنٹ کنڈیشنز کے بعد پرسیوڈ اینڈ فیلٹ کمپلیکٹ آتا ہے۔ اب پرسیوڈ اینڈ فیلٹ کمپلیکس تھوڑی سی آپ سمجھیے یہاں سے کہ پرسیو کمپلیکٹ یہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ ہے، اس نے جو ہے نا ان چیزوں کو پرسیو کیا۔ پرسیو کس طرح کیا؟ ایک بندہ کہتا ہے کہ یار یہ بندہ جو ہے نا، یہ مینیجر جو ہے نا مجھے چھٹی نہیں دے رہا ہے اور دوسرے کو جو ہے نا چھٹی دے رہی ہے۔ اب انہوں نے جو ہے نا یہ جو اختلاف تھا یہ اس کے ذہن میں آ گیا، اپنے آپ کو انہوں نے اویئر کیا، تو یہ اویئرنیس کیا ہے؟ یہ پرسیوڈ ہے۔ اب جب اس اویئرنیس کو یہ فزیکل فارم میں کنورٹ کرتا ہے، اینگر میں آتا ہے اور مینیجر کے سامنے جاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ آپ کس طرح کیوں جو ہے نا اس طرح کرتے ہو، میرے ساتھ آپ زیادتی کرتے ہو، تو یہ پھر جو ہے نا فیلٹ کمپلیکٹ بن جاتا ہے۔ اوکے، perceived and felt conflict account for the conflict that may occur when the parties involved view situations from different perspective۔ اب پرسیوڈ یا فیلٹ کمپلیکٹ کب رائز ہوگا؟ جب دو بندے ہیں، دونوں سچویشن کو جو ہے نا ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں۔ ایک بندہ کہتا ہے کہ آپ اس کو چھٹی دے رہے ہیں، اور دوسرا کہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا چھٹی کی ضرورت ہے، میں بیمار ہوں، لیکن دوسرا جو ہے نا وہ اس سے خبر نہیں ہے۔ دونوں کے درمیان وہ ایک سچویشن ہے لیکن دونوں ایک سچویشن کو ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں۔ when they misunderstand each other position، ایک دوسرے کو سمجھتے نہیں ہے۔ when positions are based on limited knowledge، یا پوزیشن جو ہے نا وہ نالج ایک دوسرے کے بارے میں نالج نہیں ہے۔ اوکے، تو اسی کی وجہ سے جو ہے نا کیا ہوتا ہے کہ جب نالج کی کمی ہو، ایک دوسرے سے خبر نہیں ہے ایک دوسرے کو، اور یا جو ہے نا ایک دوسرے کی مس انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں۔ ابھی میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں تو آپ سمجھ جائیں گے۔ پرسیو کمپلیکٹ ریفر ٹو ایچ پارٹی پرسیپشنز آف دا ادر پوزیشن، دوسری پوزیشن کو بھی کس طرح پرسیو کرتا ہے۔ فار ایگزامپل، ایک شارٹ سا ایگزامپل ہے کہ دو بندے ہیں، دو بندے ایک ہی فیکٹری میں جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں۔ اب اس میں سے ایک بندہ ہے، اس کو جو ہے نا ہر دوسرا دن وہ چھٹی کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ وہ ہر دوسرے دن وہ لیو پہ ہوتا ہے، مینیجر اس کو لیو دے دے۔ تو یہ جو پہلا والا یہ کہتا ہے کہ یار مینیجر مجھے جو ہے نا ہفتے بھر میں ایک چھٹی نہیں دے رہی، اور اس دوسرے والے کو جو ہے نا ہر دوسرے دن پہ۔ اب اس کے ذہن میں جو ہے نا کیا آ گیا؟ ایک کمپلیکٹ شروع ہو گیا، اپنے آپ کو اس نے اویئر کیا۔ اب کیوں یہ دوسرے بندہ شاید کہ یہ بیمار ہوگا، اسی کی وجہ سے مینیجر اس کو چھٹی دے رہے ہیں اور یہ والے کو نہیں دے رہے، لیکن انہوں نے دوسرے بندے کو غلط سمجھا۔ کیا سمجھا؟ غلط سمجھا، تو ادھر آ گیا ڈفرینس آف اوپینین، پرسیپشن جو ہے نا دوسرے بندے کی پوزیشن یا پوائنٹ آف ویو کو غلط سمجھا، تو پرسیوڈ کمپلیکٹ آ گیا۔ فیلٹ کمپلیکٹ میں کیا ہوتا ہے؟
refers to the negative feelings between two or more parties. It is characterized by mistrust, hostility and fear. اب ادھر جو ہے نا نیگیٹو فیلنگ سے رائز ہوتا ہے. ادھر کیا ہے یہ پہلی پرسیوڈ میں کہ انہوں نے صرف اپنے آپ کو اویئر کیا ہو سکتا ہے دونوں کے درمیان یہ تعلقات دوبارہ بہتر ہو جائے, ایک دوسرے کی بہتری بھی چاہتے ہیں. لیکن فیلٹ کمپلیکٹ میں یہ کیا کرتا ہے کہ یہ ڈائریکٹلی جو ہے نا اس بندے کے خلاف جو ہے نا نیگیٹو فیلنگ شروع کرتے ہیں, ڈائریکٹلی جو ہے نا وہ کیا فزیکل فارم میں آتے ہیں اس بندے کے خلاف. اور فیلٹ کمپلیکٹ اس کے جو ہے نا اینگر شروع ہوتے ہیں, غصہ شروع ہوتے ہیں, ہاسٹیلٹی اس میں آتے ہیں, فیئر اس میں ڈیولپ ہوتے ہیں یا مسٹرسٹ جب یہ والی ڈیولپ ہوگی, سمپلی کہ نیگیٹو فیلنگز جب شروع ہوتے ہیں. فزیکل فارم وہ پھر بیہیویئر میں جو ہے نا یہ کنورٹ ہوتا ہے, لیکن فزیکل فارم سے پہلی نیگیٹو فیلنگز جب اس بندے کے درمیان شروع ہوتے ہیں تو وہ پھر کیا ہوتا ہے, وہ پھر فیلٹ کمپلیکٹ. اور جب فزیکل نیگیٹو فیلنگز نہیں ہوتی, صرف اویئرنیس ہوتا ہے, تو پھر جو ہے نا وہ پرسیوڈ کمپلیکٹ ہوتا ہے. اوکے اچھا, اب ایگزامپل کے تھرو ہم جو ہے نا ڈیمانسٹریٹ کریں گے کہ پرسیوڈ اور فیلٹ کمپلیکٹ جو ہے نا وہ کیا ہے. A nurse manager and a surgeon have worked together for 2 years. There have mutual respect for each other's ability and skills and they communicate frequently. اب ایک نرس مینیجر ہے اور ایک جو ہے نا سرجن ہے, دونوں ایک دوسرے کے ساتھ سالوں بھر جو ہے نا وہ کام کرتے ہیں, دونوں ایک دوسرے کی ریسپیکٹ بھی کرتے ہیں, ایک دوسرے کی ایبلٹی اور اسکل پہ جو ہے نا ان دونوں کا ٹرسٹ بھی ہے. اوکے اور ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن بھی اچھی طریقے سے کرتے ہیں. وین دیئر سبارڈینیٹس کلیش, اب نرس مینیجر اور جو سرجن ہے ان کی سبارڈینیٹ جو ہے, جو ڈاکٹر ان کے ماتحت کام کرتے ہیں, ان دونوں کے درمیان, ان کے ماتحت کے درمیان جو ہے نا کیا گئی, کلیشز آ گئی, جھگڑا وغیرہ آ گیا. ان وچ دا اونلی دے آر لیفٹ وتھ کمپلیکٹنگ اکاؤنٹس آف سچویشن. اب ان دونوں نے کیا کیا, ان دونوں نرس مینیجر اور سرجن نے جو ہے نا اپنی سبارڈینیٹ کو ویسی کے ویسے رہنے دیا اور ان کو کہا کہ آپ اپنی پرابلم کو خود سالو کرو, ہماری تعلقات اس وجہ سے خراب نہیں ہونا چاہیے. And with the only agreed upon fact is that a patient received less. اب ان سچویشن میں کیا ہوگا, ان سچویشن میں نہ ڈاکٹر کمیونٹی کو نقصان ہوتا ہے نہ نرس کمیونٹی کو. نقصان کس کا ہوگا, پیشنٹ بیچارے کا ہوگا کہ پیشنٹ کو صحیح کیئر نہیں پرووائڈ ہوگا. اچھا اب یہی سینیریو ہے. اب یہ جو ہے نا یہ پرسیوڈ کمپلیکٹ ہے, ادھر بعد میں ہم پڑھیں گے بھی. یہ پرسیوڈ کمپلیکٹ ہے کیونکہ نرس مینیجر اور سرجن ایک دوسرے کے لیے ریسپیکٹ رکھتے ہیں. ڈفرینس آف اوپینین ہے لیکن ساتھ میں ریسپیکٹ بھی ہے, کولیبوریشن بھی ہے, اور چیز کو کولیبوریٹیولی سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اوکے تو یہ پرسیوڈ کمپلیکٹ ہے. دوسرا جو ہے نا, دوسرا سینیریو, ناؤ کنسیڈر the same scenario if the nurse and doctor have never dealt with each other or if one feels the other will not approach the problem constructively. اب ان دونوں کے درمیان نرس مینیجر جو ہے نا سرجن بھی بلیو نہیں کرتا, سرجن جو ہے نا نرس مینیجر بھی بلیو نہیں کرتا, اور دونوں ایک دوسرے کے خلاف جو ہے نا نیگیٹو فیلنگز رکھتے ہیں. ایک کہتا ہے کہ یہ نرس مینیجر صحیح کام نہیں کر رہا اور نرس مینیجر کہہ رہے کہ سرجن اپنی ڈیوٹی جو ہے نا وہ سر انجام نہیں دے رہا. تو دونوں کے درمیان نیگیٹو فیلنگز ارائز ہوتے ہیں اور یہ دونوں جو ہے نا پرابلم کو کنسٹرکٹیولی سالو کرنے کی, کولیبوریٹیولی سالو کرنے کی کوشش نہیں کرتے. اوکے اچھا تو یہ کون سا والا ہو گیا, یہ پھر جو ہے نا فیلٹ کمپلیکٹ ہے. نرس مینیجر اپنی سبارڈینیٹس, اپنی ماتحت کو جو ہے نا وہ اس کے خلاف ابھرے گا, اور جو سرجن ہے وہ جو ہے نا اپنی ماتحت ڈاکٹر کو جو ہے نا نرس کمیونٹی کے خلاف جو ہے نا وہ اکسائے گا. تو کیا آئے گا پھر جو ہے نا فیلٹ کمپلیکٹ اس کو کہتے ہیں. ان دا فرسٹ سچویشن, یہ پہلے سینیریو تھا, پرسیوڈ کمپلیکٹ تھا. دیئر پوزیشن ریگارڈ فار ایچ ادر ایبلٹیز میکس دا نرس اینڈ فزیشین بلیو دے کین کنسٹرکٹیولی سالو دا پرابلم. اب جو پہلا پوزیشن تھا اس میں نرس مینیجر اور سرجن نے کہا کہ ہماری سبارڈینیٹ جو ہے نا وہ کنسٹرکٹیولی, کولیبوریٹیولی پرابلم کو سالو کرے گا, ہماری تعلقات اس پہ خراب نہیں ہونا چاہیے. The nurse does not feel the physician will try to dominate and the physician respect the nurse manager leadership ability. نرس مینیجر جو ہے نا یہ بلیو کرتا تھا کہ یار یہ جو ڈاکٹر ہے, سرجن ہے, تو یہ کیا ہے, یہ کوآپریٹیو بندہ ہے اور یہ جو ہے نا ڈومینیشن کی کوشش نہیں کرے گا, یہ ہمارے خلاف نہیں آئے گا. اور ساتھ میں ڈاکٹر سرجن جو ہے نا فزیشین نے یہ کہا کہ نرس مینیجر کے ساتھ ایبلٹیز ہے, اسکلز ہیں, اور وہ کوآپریٹیو بندہ ہے. اوکے دونوں ایک دوسرے کے لیے ریسپیکٹ رکھتے ہیں, پازیٹیو اوپینینز رکھتے ہیں.
अच्छा, the nurse does not, अच्छा, with these pre-existing attitudes, the physician and nurse can remain neutral while helping their subordinates solve the conflict. अब इन दोनों इन ही कंडीशन में नर्स मैनेजर और फिजिशियन क्या करते हैं, एक दूसरे के खिलाफ नहीं आते, लेकिन अपने सबऑर्डिनेट को कहते हैं कि आप इस प्रॉब्लम को कोलैबोरेटिवली और पॉजिटिव एस्पेक्ट के साथ इसको सॉल्व करें. तो दोनों के दरमियान डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, लेकिन साथ में रेस्पेक्ट और कोलैबोरेशन भी है. तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये परसीव्ड conflict हो गया. Felt conflict, if the nurse and physician were experiencing felt conflict, on the other hand, they might approach the situation differently. अब अगर फेल्ट कॉन्फ्लिक्ट है तो सिचुएशन वो कुछ अलग से होगा. किस तरह होगा? ईच माइट assume that other will defend her or his subordinate at all costs and communication will be inhibited. अब जो है ना, नर्स मैनेजर कहेगा कि मैंने अपनी सबऑर्डिनेट्स को डिफेंड करने, और सर्जन कहेगा कि मैंने अपनी सबऑर्डिनेट्स को डिफेंड करने, और एट द इन मसला कहा जाएगा, मसला जो है ना वो कॉन्फ्लिक्ट में चला जाएगा. और कॉन्फ्लिक्ट कौन सा होगा? फेल्ट कॉन्फ्लिक्ट होगा, जिसमें जो है ना एक दूसरे के खिलाफ एंगर होगी, मिसट्रस्ट होगा, हॉस्टिलिटी होगी और फियर होंगी. ओके, अच्छा, the conflict is resolved by domination of the surgeon person, a stronger person either in personality or position when losing fruit. अब ये जो है ना क्या होगा कि conflict कब रिजॉल्व होगा कि एक बंदा जो है ना डोमिनेट हो जाए, या सर्जन डोमिनेट हो जाए और अपनी बात को मनवा ले, या जो है ना नर्स मैनेजर डोमिनेट हो जाए और अपनी बात को मनवा ले, और दूसरा जो है ना जो अपोनेंट है वो क्या होगा, वो लॉस कर जाएगा. तो ये जो है ना फिर आता है फेल्ट कॉन्फ्लिक्ट में कि एक जो है ना विन कर जाएगा और दूसरा जो है ना लॉस. परसीव्ड कॉन्फ्लिक्ट में क्या होता है? कोलैबोरेटिव विन विन अप्रोच है, तो दोनों जो है ना विन करते हैं एट द एंड. ओके, अच्छा, कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर, जब ये परसीव्ड और फेल्ट कॉन्फ्लिक्ट जो है ना ये राइज होते हैं लोगों के दरमियान, तो इसी के बाद जो है ना ये शेफ होते हैं फिर कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर में. अगर सॉल्व नहीं हो गई ये परसीव्ड फेल्ट कॉन्फ्लिक्ट, तो ये फिर कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर में. कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर सिंपल ये कि ये लोग जो अपनी जहनों में एक दूसरे के खिलाफ ओपिनियन रखते थे, अब ये फिजिकल फॉर्म में जो है ना अपियर होते हैं. Conflict behavior result from the parties perceived or felt conflict behaviors may be overt or covert. अब जो है ना ये वाले बिहेवियर जो है ना ये शुरू होते हैं. अब ये बिहेवियर दो किस्म के होते हैं, या तो कवर्ट होगा या ओवर्ट होगा, या ज़ाहिरी तौर पर जो है ना आएगी और सामना हो के जो है ना एक दूसरे के खिलाफ करेगा, या खुफिया तौर पर जो है ना एक दूसरे के खिलाफ वो शुरू करेगा. ओके, ओवर्ट बिहेवियर may take the form of aggression, competition and debate or problem solving. overt behavior क्या होगा कि इसमें एग्रेशन होगा, कंपटीशन एक दूसरे के खिलाफ होगा, या डिबेट होगा, या जो है ना कंस्ट्रक्टिवली प्रॉब्लम सॉल्विंग होगा. लेकिन ओवर्ट में होगा कि क्या कि एग्रेशन अगर करेगा कि एक दूसरे को सामने हो के एक दूसरे के खिलाफ जो है ना बोलेगा, कंपटीशन एक दूसरे के खिलाफ सामने हो के बोलेगा, मतलब है कि ओवर्टली ज़ाहिरी तौर पे काम करेगा. कवर्ट ये कि खुफिया तौर पर पीठ जो है ना एक दूसरे के खिलाफ बोलेंगे. मे बी एक्सप्रेस्ड बाय वैरायटी ऑफ इनडायरेक्ट टैक्टिक्स सच एज स्केपगोटिंग, अवॉइडेंस और एपैथी. स्केपगोटिंग मीन के एक दूसरे को ब्लेम करेगा, एक को कहेगा कि यार वो बंदा तो उससे, वो सर्जन या वो नर्स मैनेजर, वो उसका तो जिक्र ही ना करो, वो जो है ना इतना बुरा आदमी है कि बता नहीं सकता. अवॉइडेंस में क्या होता है कि एक दूसरे को क्या करते हैं, वो अवॉइड करते हैं, एक दूसरे को इग्नोर करते हैं पीठ पीछे. और कॉन्फ्लिक्ट जो है ना वो ज़ाहिरी तौर पे तो अवॉइड करते हैं, लेकिन पीठ पीछे एक दूसरे के दरमियान वो जो कॉन्फ्लिक्ट है वो वैसी की वैसी रहते हैं. एपैथी मीन के लैक ऑफ कंसर्न होते हैं, मीन के एक दूसरे से जो है ना वो कहते हैं कि हमारा इस प्रॉब्लम के साथ हमारा कोई ताल्लुक है ही नहीं, ज़ाहिरी तौर पे ऐसे कहेगा, और खुफिया तौर पे जो है ना वो उनके दरमियान वो बुग़्ज़, खलल और वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होंगे. ओके, कॉन्फ्लिक्ट रिजल्ट. अब ये जो है ना ये पांचवा स्टेप है इस कॉन्फ्लिक्ट प्रोसेस मॉडल का. इसमें जो है ना क्या होता है कि अब कॉन्फ्लिक्ट बिहेवियर तो शुरू हो गया, लोग जो है ना ज़ाहिरी तौर पे आ गए, एक दूसरे के खिलाफ बोलना शुरू हो गया. अब आपने जो है ना क्या करना है, कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना है या सप्रेस करना है. कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व इन द नेक्स्ट स्टेज ऑफ द प्रोसेस, कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व और सप्रेस, या तो रिजॉल्व होता है या सप्रेस होता है. रिजॉल्व कैसे होगा, सप्रेस किस तरह होगा? रिजोल्यूशन आकर्स व्हेन अ
mutually agreed upon solution is arrived at and both parties commit themselves to carry out the agreement. resolution کب ہوگا؟ جب دونوں پارٹی جو ہے نا آئیں گے اور میوچلی بیٹھ جائیں گے اور کولیبوریٹیولی جو ہے نا پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کریں گے یا ایگریمنٹ جو ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ سائن کریں گے. تو یہ کیا ہوگا؟ یہ جو ہے نا کمپلیکٹ آپ نے بیخ سے روٹ سے اپنے کمپلیکٹ کو ختم کیا. سپریشن کب ہوگا؟ سپریشن اگر when one person or group defeats the other. سپریشن تب ہوگا جب ایک بندہ جو ہے نا نہیں مانے گا یا ایک بندہ اس میں جو ہے نا کیا فورسفل ہے، وہ کہے گا کہ میں نے جو ہے نا کسی بھی قسم کا کوئی کمپرومائز وغیرہ نہیں کرنی اور میں نے دوسری کو ہروانا ہے چاہے جو بھی ہو، تو پھر سپریشن آئے گا. only the dominant side is committed to the agreement and the loser may or may not agree out the agreement. تو جو ڈومیننٹ سائڈ ہوگا، جو فورسفل بندہ ہوگا تو وہ کہے گا کہ ایگریمنٹ کرنا ہے. جو لوزر سائڈ ہوگا یا تو وہ پریشر میں آ کے ایگریمنٹ کرے گا یا وہ مکمل طور پہ ایگریمنٹ سے جو ہے نا وہ کیا بھاگ جائے گا اور جو کمپلیکٹ ہے وہ ویسی کی ویسی رہے گا. تو یہاں پہ جو ہے نا سپریس ہوگا، وقتی طور پہ جو ہے نا چیز وہ کیا ہوگا، وہ ختم ہوگا، لیکن روٹ کا جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوگی. آؤٹ کمز کیا ہوگی کہ آپ نے کمپلیکٹ ریزالٹ کیا یا سپریس کیا، فیوچر پہ جو ہے نا اس کے کیا اثرات ہیں. اب the outcomes affect how conflict will be addressed by the parties in the future. فیوچر میں اب کیا ہوگا؟ the optimal solution is to manage the issue in a way that will lead to a solution wherein both parties sees themselves as a winner and the problem is solved. سب سے بہترین سلوشن کون سا ہے؟ جو ہم نے کہا ریزولوشن والا. ریزولوشن میں کیا ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا دونوں پارٹیز آتے ہیں، مل بیٹھ کے ایک ایگریڈ اپان سلوشن وہ ڈھونڈتے ہیں جہاں سے جو ہے نا وہ کمپلیکٹ کو روٹ سے ختم کرتے ہیں. تو اسی میں جو ہے نا دونوں ایک دوسرے کو جو ہے نا وینرز کنسیڈر کرتے ہیں. دوسرا یہ ہے دس لیوز اے پوزیشن آؤٹ کم دیٹ ول افیکٹ فیوچر ریلیشن شپ انفلوئنس فیلنگس اینڈ ایٹیٹیوڈ. اب یہ کیا ہوگا؟ یہ جو آؤٹ کمز ہے جہاں پہ جو ہے نا کولیبوریٹیولی ویننگلی روٹ سے جو ہے نا چیز ختم ہوگا تو فیوچر میں اس کے ریلیشن شپ بھی افیکٹ ہوں گے، وہ جو ہے نا وہ بہتر ہوگی، فیوچر ریلیشن شپ بھی بہتر ہوگی اور ان کی فیلنگز ایٹیٹیوڈ بھی ایک دوسرے کے لیے وہ کیا ہوگی، بہتر ہوں گی. لیکن اگر انہوں نے جو ہے نا سپریس کیا تو سپریشن سے پھر کیا ہوتا ہے، پھر جو ہے نا ریلیشن شپ بھی خراب ہوگی، آگے پہ وہ آپ پہ ٹرسٹ بھی نہیں کرے گا اور ایک دوسرے کے خلاف جو ایٹیٹیوڈز ہیں وہ بھی کیا ہوگی، صحیح نہیں ہوگی. اوکے، اچھا پھر اس کے بعد ہے دا کمپلیکٹ مینجمنٹ. اب آپ نے جو ہے نا کمپلیکٹ کس طرح مینیج کرنا ہے، تو یہ ہم نے کمپلیکٹ پروسیس ماڈل پڑھا ڈیٹیل سے. اب کمپلیکٹ مینجمنٹ کے لیے کون کون سے اسٹریٹجیز یوز ہوتے ہیں. دا فالوئنگ آر بیسک رولز آن ہاؤ ٹو میڈیٹ a conflict between two or more parties. دو یا دو سے زیادہ پارٹی کے درمیان آپ نے کمپلیکٹ کو کس طرح جو ہے نا ختم کرنا ہے. protects each party self respect, deal with the conflict of issues not personality. سب سے پہلے آپ نے تو پارٹیز کی سیلف ریسپیکٹ کا خیال رکھنا ہے. دونوں جو کمپلیکٹ والے لوگ ہیں، دونوں پارٹیز ہے، سیلف ریسپیکٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو ہے نا ایشو ڈسکس کرنا ہے، نہ کہ آپ نے پرسنالٹی کی طرف جانا ہے. اگر کوئی بھی ایشو ہے، فار ایگزامپل نرسز ہے، نرسز کو جابس کا مسئلہ ہے، سیلری کا مسئلہ ہے، تو اگر اپوننٹ ہے گورنمنٹ ہے تو گورنمنٹ نے پرسنالٹی کی طرف نہیں جانا، گورنمنٹ نے اس ایشو کے خلاف جانا ہے کہ آپ کی سیلری ٹھیک ہے یا ٹھیک نہیں، ہم زیادہ کریں گے یا نہیں کریں گے. پرسنالٹی پہ جو ہے نا وہ نہیں جائے گا. تو سب سے پہلے کمپلیکٹ مینجمنٹ میں یہ ہوگا کہ جب بھی کوئی تھرڈ پارٹی جو ہے نا پرابلم سالو کرے گا تو وہ پرسنالٹی پہ نہیں جائے گا، وہ ایشو کو فوکس کرے گا. ڈو ناٹ پٹ بلیم اور پرسنالٹی فار دا پرابلم آن دا پارٹیسپینٹ. اب آپ نے جو ہے نا یہ نہیں کرنا کہ یہ جس پارٹیسپینٹ کی وجہ سے پرابلم ارائز ہوئے تو آپ ان کو کہو کہ آپ اس چیز کے لیے جو ہے نا رسپانسیبل ہوں اور آپ ان کو بلیم کرنا شروع کرو. نہیں، آپ جو ہے نا پرابلم تو ویسے ہی ارائز ہو گیا ہے، اب تو کچھ نہیں ہو سکتا، اب آپ نے سلوشن ڈھونڈنا ہے. تو سلوشن آپ ان پارٹیسپینٹ سے ڈھونڈو گے، آپ ان سے بتاؤ گے کہ پرابلم اب تو اکر ہو گیا ہے لیکن اب کچھ حل نکالو اس چیز کا، کس طرح اس چیز کو ختم کرے. اوکے، سلوشن اسے آپ مانگو گے. الاؤ اوپن اینڈ کمپلیٹ ڈسکشن فار دا پرابلم فرام ایچ پارٹیسپینٹ. دونوں کو آپ کہو گے، جو ایچ پارٹیسپینٹ سے آپ کہو گے کہ اوپن اور کمپلیٹ ڈسکشن ہوگی. آپ پازیٹیو کنسیکوینسز بھی بتا دو، نیگیٹیو بھی بتا دو، اوپنلی بتا دو، کیوپیئر وغیرہ نہیں ہوگا.
मेंटेन इक्विटी एंड द फ्रीक्वेंसी एंड ड्यूरेशन ऑफ ईच पार्टीज प्रेजेंटेशन। दोनों पार्टीज जब प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे तो आप दोनों को जो है ना क्या करेगा, टाइम दोगे, और टाइम ऑन द बेसिस ऑफ इक्विटी होगा, इक्विलिटी नहीं इक्विटी। जिस बंदे को जितना ज़रूरत है, जो बंदा CEO ऑफ द कंपनी है तो उसको ज़्यादा टाइम मिलेगा, जो बंदा एम्प्लॉई है तो उसको ऑलरेडी कम टाइम मिलेगा, या जिस बंदे की प्रॉब्लम जो है ना वो ज़्यादा सीवियर है उसको ज़्यादा टाइम मिलेगा, जिस बंदे की प्रॉब्लम जो है ना ज़्यादा सीवियर नहीं उसको कम प्रॉब्लम मिलेगा। तो इक्विटी की बेस पे जो है ना फ्रीक्वेंसी और ड्यूरेशन आप दोगे। अ पर्सन ऑफ हायर स्टेटस टेंड्स टू स्पीक मोर फ्रीक्वेंटली एंड लॉन्गर देन द पर्सन ऑफ लोअर। जो हायर स्टेटस का है, जिसका प्रॉब्लम ज़्यादा है, तो वो जो है ना ज़्यादा बोलेगा और फ्रीक्वेंसी भी उसकी बोलने की ज़्यादा होगी, लेकिन जो मोर टाइम बोलेगा वो ड्यूरेशन ज़्यादा होगी, लेकिन जो लोअर स्टेटस है वो कम बोलेगा। encourage full expression of positive and negative feelings in an accepting atmosphere। अब उनसे कहोगे कि आप जो है ना अपनी पॉजिटिव नेगेटिव फीलिंग को आप आज़ाद हो, जो भी आप कहना चाहते हो आप कहो। अगर आपकी पॉजिटिव फीलिंग है वो भी, अगर नेगेटिव फीलिंग है वो भी आप आज़ादी से बोल सकते हो। द नाइस मीडिएटर टेंड्स टू डिस्करेज एक्सप्रेशन ऑफ डिसएग्रीमेंट। जो नाइस मीडिएटर होता है, जो इस बात को ख़त्म करना चाहते हैं, जो सुलह सफाई के लिए आया हुआ है, तो वो क्या चाहता है, वो जो है ना डिसएग्रीमेंट को वो पसंद नहीं करता। वो क्या कहता है, वो कहता है कि जो भी हो लेकिन एग्रीमेंट जो है ना वो ज़रूर करनी है, बात को ज़रूर ख़त्म करना है। अच्छा, फिर द नेक्स्ट 6 नंबर पे जो है ना कौन सा स्ट्रेटेजी होगा, make sure about both parties listen actively to each other words। One way to do this is to ask one person to summarize the other person comments before। अब आप ये श्योर करोगे कि दूसरा बंदा जब बोलता है तो उसने जो है ना पहले बंदे के, पहले पार्टिसिपेंट की बात उन्होंने सही तरीके से समझी है। और ये कब इंश्योर होगा, जब दूसरा पार्टिसिपेंट बोलता है तो उनसे आप कहो कि आप पहले वाले पार्टिसिपेंट के बात को आप समराइज करो, फिर नेक्स्ट में अपनी बात शुरू करो। ओके, आइडेंटिफाई की themes and the discussion and restate them at frequent intervals। अब डिस्कशन में जो की थीम्स है उसको जो है ना आप आइडेंटिफाई करो और उसको आप बार बार दोहराया करो ताकि लोगों को पता हो। मतलब ये कि अगर फॉर एग्जांपल आपने जो है ना सैलरी के बारे में आपने निगोशिएशन करना है, सैलरी के बारे में आपने जो है ना डिस्कशन करना है, मीटिंग आपने बुलाया है, तो आप बार बार जो है ना लोगों से कहो कि आप इधर उधर की बातें चिरांगे ना लगाओ। आपका मेन जो फोकस है वो आप बार बार जो है ना दरमियान में आप क्या करो, उसको जो है ना आप रिस्टेट करो ताकि लोग जो है ना अपने पॉइंट से इधर उधर न जाए। ओके, encourage the parties to provide frequent feedback to each other comments। each must truly understand the others पोजीशन। अब पार्टीज को जो है ना आप इंकरेज करो कि वो एक दूसरे की कमेंट्स का जवाब दिया करें, एक दूसरे की पोजीशन पॉइंट ऑफ व्यू को समझा करें, और वक्तन फ़वक्तन जो बातें आपके खिलाफ हो रही है, जो फैक्ट्स पे बेस नहीं करे, तो आप उसी वक्त जो है ना उसका रिप्लाई किया करें। 9 नंबर पे हेल्प द पार्टिसिपेंट डेवलप अल्टरनेटिव सोल्यूशन, सेलेक्ट अ म्यूचुअली एग्रीबल वन एंड डेवलप अ प्लान टू कैरी इट आउट। ऑल पार्टीज मस्ट एग्री द सोल्यूशन फॉर सक्सेसफुल। तो सब पार्टीज के साथ जो है ना आप क्या करो, हेल्प पार्टिसिपेंट्स का हेल्प करो ताकि वो अल्टरनेटिव सोल्यूशन ढूंढे। एक सोल्यूशन से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो दूसरा आप जो है ना अल्टरनेटिव प्रेजेंट करो, तीसरा प्रेजेंट करो, और ये क्या होगा, एक म्यूचुअली एग्रीमेंट जो है ना उसकी तरफ आप क्या करो, प्लानिंग करो कि लोग जो है ना म्यूचुअली एग्रीमेंट की तरफ जाए और जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको सक्सेसफुली क्या करे, रिजॉल्व करे। गिव पॉजिटिव फीडबैक टू पार्टिसिपेंट्स रिगार्डिंग देयर पार्टिसिपेशन और कोऑपरेशन इन सॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट। आखिर में जो है ना पॉजिटिव फीडबैक दे दो कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जो है ना हमें टाइम दिया और कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने में हमारा कोऑपरेशन कर दिया। ओके, अच्छा, इसके बाद जो है ना ये जो शॉर्ट लेक्चर होगा जिसमें जो डिफरेंट स्ट्रेटजीज है वो स्ट्रेटजीज हम इन डिटेल से डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी स्ट्रेटजीज जो है ना वो हम यूज़ करते हैं विद इन द कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन एंड मैनेजमेंट में कौन कौन सी स्ट्रेटजीज हम यूज़ करते हैं। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।